जिसदे अली वाला सारे पढ़ो चंगा लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला मार के बोतला साई जिस दम हांडिया दे विच पाया तेवर बदले लाल सखी दे जोश शहबाज नवाया बोतला तू किथे तेनू सददे अली वाला सोहना लगदा अली वाला बोलो बोलो चंगा लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला जिदी जुर्रत कीती सैयद विच तारीख दे छावे बंदियां विचों एक बंदे नो जिदी शामत आ गए मेरा मार के हैदर दसिया गजदे अली वाला सोहना लगदा अली वाला चंगा लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला चंगा लगदा अली वाला सोहना लगदा अली वाला। इन हस्तियों से अगर मोहब्बत ना तो हमारा ईमान भी मुकम्मल नहीं है। अगर हम इन हस्तियों का जिक्र करें तो हमें लोग समझते हैं ये दूसरे हैं। जब अली की बारी आए तो दूसरे के खाते में क्यों डाले? अली तो सारे सब के पूरी कायनात के मौला हैं, वलियों के सरदार हैं। तफसीर रूहुल बयान के अंदर लिखा हो कि साबका अंबिया के जो वली गुजरे ना उनमें भी जो वलायत तकसीम होती थी वो मौला कायनात की तकसीम होती थी। मौला कायनात तो वो हस्ती हैं, आगे कोसर पे भी इख्तियार कब्जा हुकूमत उन हस्तियों की होगी। तो दुनिया पे रहकर अगर हम बुग़्ज़ रखेंगे अना रखेंगे रखने के बाद भी अगर आगे कोसर तो फिर हमारी ये वहाँ क्या हो गया? फिर हमें किस तरह वो कबूल करेंगे? हाँ मुर्तज़ा के मरीद हो जाओ पंजे तन के करीब हो जाओ बोलो मुर्तज़ा के और दर खुला है हसन के बाबा का मोमिनो मुस्तफीद हो जाओ मुर्तज़ा के और मेरे मुर्शिद अली को पाना है मेरे दुश्मन मज़ीद हो जाओ मुर्तज़ा के मुरीद हो जाओ। वाला आले सय्यदना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। या अल्लाह हमारी हाज़िरी अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमा। या अल्लाह तेरी रज़ा के लिए नमाज़ तरावी अदा की है, नमाज़ इशा वित्र वाजिब पढ़े, दिल को रोज़ा रखा है। मौला करीम जो भी कुरान की तिलावत की है, ज़िक्र अज़कार किया, दुरूद सलाम पढ़े, मौला तो गफ़ूर रहीम सय्यद है कायनात की चादर तत्हीर का सदका, मौला अली की शहादत का सदका, मौला हमारा यहाँ बैठना पढ़ना पढ़ाना मौला अपनी बारगाह में अंदर कबूल फरमा। आमीन। नबी का फरमाना जो इन पांच हस्तियों से पंचतन पाक से जो मोहब्बत रखेगा तो अल्लाह के नबी फरमाते उसकी शफाअत में खुद फरमाऊंगा, उसे अकेला नहीं छोड़ूंगा। जब महशर के मैदान में आएगा तो हम उसकी बख्शिश अल्लाह से करवा लेंगे। या रब्बिल आलमीन पंचतन पाक के सदके मौला हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। आमीन। या रब्बिल आलमीन तू गफूर रहीम है, तू अली मुंदी ज़ात सुदरन तमाम अमाल को अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाकर हदिया सौगात हजूर की बारगाह के अंदर पेश करते हैं। अल्लाह कबूल और मंजूर फरमा। हजूर के वसीला जलीला से तेरे जितने भी इनाम
اسلام یافتہ طبقات نبیین صدیقین شہداء صالحین اولیاء کاملین بزرگان دین سلف صالحین آدم علیہ السلام طریقے آج کا جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات مرحومین مرحومات کی سال سوال کرتا ہوں اللہ قبول اور منظور آمین بالخصوص مولا کریم حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ کے اندر پیش کر رہا ہوں اللہ قبول اور منظور فرما آمین یا رب العالمین ان کی عبادت ریاضت زہد تقوی تیری بارگاہ کے اندر وسیلہ بنا کر پیش کرتے ہیں سارے مولا کریم محبت رسول عطا فرما آمین مولا کریم علی بیت کی پکی سچی محبت عطا فرما آمین حضور کے وسیلہ جلیلہ سے مولا ہمیں نبی کریم علیہ السلام کی شفاعت عظمی اور شفاعت کبریٰ مولا کریم دنیا سے جانے کے بعد نشر کے میدان میں مولا کریم ہمیں وہ شفاعت نصیب فرما آمین قیامت کے دن ساقی کوثر کے دستے اثر سے اللہ میں جام کوثر نصیب فرما آمین یا اللہ حقوق العباد کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرما آمین یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر اس وقت مولا کے انتشار ہے مولا ظالمین کے ظلم سے ہمارے ملک کو پاک اور صاف فرما ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما یہ ملک حضور کی نگاہ کرم سے ہمیں ملا میرے مولا اس ملک کی حفاظت فرما اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما جس ملک کے اندر ظلم و ستم کر رہے ظالم ہیں مولا اس ملک کو نہیں چاہ رہے اللہ نے ہدایت عطا فرما ہدایت نہیں اللہ نے نصف و نابود فرما یا اللہ ہمارے ملک کی سلامتی عطا فرما ہمارے ملک پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی بھی جغرافیائی سرحدوں کی بھی اللہ حفاظت فرما افواج پاکستان کی حفاظت فرما امت مسلمہ کے مسلمانوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد نصیب فرما سرکار کی امت میں جتنے بیمار ہیں اللہ نے شفا عطا فرما یا اللہ ہمارے گھروں کے اندر جو بیماریاں سستیاں ناچاکیاں دکھ تکلیفیں اللہ دور فرما ظالمین کے ظلم سے حاسدین کے حسد سے منافقین کی منافقت سے اللہ نجات عطا فرما یا اللہ دنیا پہ رہیں تو کسی کے محتاج نہ رہیں میرے مولا اپنی ذات پاک کا محتاج فرما یا اللہ ہماری کمیاں اپنے خزانے غیب سے پوری فرما یا اللہ ان دعاؤں کے اندر جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکا دل مانگے عطا فرما السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ و اصحابہ یا حبیب اللہ برحمتک یا